हमारे नुमाइंदे इश्तियाक हमदानी बता रहे थे, आगाह कर रहे थे कि आग जलती रहती है, दिन हो रात हो, बर्फ़ बरस रही हो या फिर बारिश हो या फिर हवाएं चल रही हो, इस आग को बुझने नहीं दिया जाता। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी इस यादगार पर हाज़िरी देंगे और उन शहीदों को नजराना अकीदत पेश करेंगे, फूल रखेंगे। 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा रूस इंतहाई अहमियत का हामिल है, दोनों ममालिक के ताल्लुकात के हवाले से भी। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अब से कुछ देर बाद यादगार क्रिमिनल पर हाज़िरी देंगे। वो नामालूम सिपाही जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम में कुर्बानियाँ दी थी, अपनी जानों के नजराने पेश किए, उनको खिराज अकीदत पेश करेंगे। नाज़रीन, इसी वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इश्तियाक हमदानी, नुमाइंदा BTV न्यूज़। उनसे जानते हैं इस वक्त क्या सूरत हाल है। मॉस्को में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मौजूद हैं और इस वक्त मॉस्को में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस दौरे के हवाले से आगाह कर रहे हैं। इश्तियाक हमदानी, आगाह कीजिएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मॉस्को में मौजूद हैं और मॉस्को में आज इस तक़रीब का इनेकाद किया गया है, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अब से कुछ देर में यादगार शोहदा पहुँचेंगे और वहाँ पर फूल रखेंगे। 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। रशियन आर्मी का दस्ता वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश करने के लिए तैयार है। पाकिस्तानी मीडिया, गैर मुल्की मीडिया, रशियन मीडिया वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस इंतहाई अहम दौरे को कवर करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ये दौरा इंतहाई अहमियत इख्तियार करता जा रहा है। नाज़रीन, मनाज़िर आप देख सकते हैं। वफाकी काबीना अरकान इस वक्त मौजूद हैं। हमाद अज़हर, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन, असद उमर और इसके साथ साथ मुआवनीन ख़ुसूसी भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस दौरे में वफ़द में शामिल हैं। क्रेमलिन के साथ ये यादगार शोहदा जहाँ पर वफाकी काबीना अरकान पहुँच चुके हैं। आप देख सकते हैं मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद, इसके साथ साथ आमिर महमूद कियानी भी मौजूद हैं। वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन और वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की असद उमर भी इस मौके पर मौजूद हैं। मुआवने ख़ुसूसी सियासी अबलाग शहबाज गिल भी वफ़द में शामिल हैं। मनाज़िर आप देख रहे हैं बराह रास्त यादगार शोहदा से, जहाँ पर पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में आला सतह का वफ़द 2 रोज़ा दौरा रूस पर मौजूद है। इश्तियाक हमदानी हमारे साथ मौजूद हैं बराह रास्त, उनसे मज़ीद तफ़सीलात हासिल करते हैं। इश्तियाक हमदानी, आगाह कीजिएगा, इस वक्त क्या तफ़सीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, अब से चंद मिनटों में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यहाँ पहुँच रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की काबीना के अरकान जो इस वक्त में शामिल हैं वो यहाँ ऑलरेडी पहुँच चुके हैं। जैसा कि आप ये मुनाज़र देख रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म की काबीना के अरकान और वक्त में शामिल दीगर जो लोग हैं वो इस वक्त यहाँ पहुँच चुके हैं और अब से चंद मिनटों में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यहाँ तशरीफ लाने वाले हैं और जिसके बाद उनको यहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाएगा और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यहाँ पे फूलों की चादर चढ़ाएंगे। इश्तियाक हमदानी, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, हम आपसे मज़ीद अपडेट्स भी लेते रहेंगे, आप हमारे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आप देख सकते हैं मनाज़िर यादगार शोहदा से, जहाँ पर वफाकी काबीना के अरकान पहुँच चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी अब से चंद लम्हात में यहाँ पहुँचेंगे और यादगार शोहदा पर फूल रखेंगे। वफाकी काबीना के अरकान में वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन, वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की असद उमर, वज़ीर तवानाई हमाद अज़हर और साथ साथ मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद, मुआवने ख़ुसूसी मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद के साथ मुआवने ख़ुसूसी सियासी अबलाग शहबाज गिल मौजूद हैं, जबकि आमिर महमूद कियानी भी वफ़द में शामिल हैं। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं बराह रास्त क्रेमलिन से, मॉस्को से, जहाँ पर क्रेमलिन के करीब ही यादगार शोहदा है। ये वो शोहदा की याद में इसको तामीर किया गया है जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम के दौरान अपनी जानें कुर्बान की थीं। वो गुमनाम सिपाहियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए इस यादगार का क़याम अमल में लाया गया और अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस यादगार पर हाज़िरी देंगे और साथ ही साथ फूल रखेंगे। वफाकी वज़रा का वफ़द इस वक्त इस यादगार पर मौजूद है। वफाकी वज़रा में वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन शामिल हैं, असद उमर उनके हमरा मौजूद हैं, शहबाज गिल, हमाद अज़हर और मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद भी इस वक्त यादगार शहदा पर मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अब से कुछ देर बाद यादगार शहदा पर पहुँचेंगे, जहाँ वो फूल भी रखेंगे और हाज़िरी देंगे मकबरे पर। उन तमाम शहदा की याद में ये मकबरा बनाया गया जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम में अपनी जानों के नजराने पेश किए और रूस की हिफाजत में अपनी जानें कुर्बान की। यादगार शहदा पर हाज़िरी के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान
اب سے کچھ دیر بعد کرملن پہنچیں گے اور وفد جو ہے وفاقی وزراء کا وہ اس وقت پہنچ چکا ہے. براہ راست مناظر آپ ماسکو سے اس وقت اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر ملاحظہ کر رہے ہیں. اشتیاق بیگ آپ ہمارے ساتھ، اشتیاق ہمدانی آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی میں موجود ہوں. جی اشتیاق ہمدانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اشتیاق ہمدانی بتائیے گا کیا اس وقت وفاقی کابینہ کے ارکان کو بریف کیا جا رہا ہے، تاریخ کے حوالے سے آگاہ کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعظم کی جو کابینہ ہے ان کے اراکین کو بتایا جا رہا ہے اس جگہ کے حوالے سے، اور ان کو بریف کیا جا رہا ہے دوسری جنگ عظیم کے حوالے سے، جو یہ جگہ ہے اس کی اہمیت کے حوالے سے تو ان کو بتایا جا رہا ہے. اور آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہوں گے، دیکھ سکتے ہیں کہ ان مناظر میں وزیر اعظم کی کابینہ کے جو اراکین ہیں، جو وفد میں شامل دیگر لوگ ہیں، ان کو اس جگہ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے. جی ناظرین، اب ہمیں اشتیاق ہمدانی آگاہ کر رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان اب پہنچیں گے. اس حوالے سے آپ کو بتا چلیں کہ گمنام سپاہیوں کے مقبرے پر پھول چڑھائیں گے وزیر اعظم عمران خان. آپ دیکھ سکتے ہیں وفاقی کابینہ کے ارکان اس وقت موجود ہیں. اسی پر مزید ہم بات کریں گے نمائندہ پی ٹی وی نیوز اسد یار خان سے. اسد یار، آگاہ کیجیے گا اس وقت آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ اس وقت یادگار کرملن پر وفاقی وزراء کا وفد پہنچ چکا ہے، انہیں بریفنگ دی جا رہی ہے. یہ جو یادگار ہے، یہ جو دوسری جنگ عظیم میں فوجی ہلاک ہوئے ان کی یاد میں یہ تعمیر کی گئی. یہ 1966 میں یہ تعمیر کی گئی، اور یہ بالکل کرملن جو سرکاری رہائش گاہ ہے صدر پوٹن کی، اس کے باہر موجود ہے، الیگزینڈر گارڈن میں ہے. وزیر اعظم جو ہیں اس یادگار پر پھول چڑھائیں گے اور خراج عقیدت پیش کریں گے ان فوجیوں کو جنہوں نے دوسری جنگ عظیم میں اپنی جان کی قربانی دی اپنے وطن کی خاطر. اور خاص طور پر اس وقت جو ہیں وفاقی وزراء ہیں جو وزیر اعظم کے وقت میں شامل ہیں. اس میں وزیر اطلاعات ہیں حماد اظہر ہیں، وزیر خزانہ ہیں، مشیر جو تجارت کے وزیر ہیں، اس کے علاوہ دیگر جو وزیر اعظم کے وقت میں اسد یار خان آپ ہمارے ساتھ موجود ہی رہیے گا. آپ کو بتاتے چلیں ناظرین، وزیر اعظم عمران خان نامعلوم سپاہیوں کے مقبرے پر پھول چڑھانے کے لیے یادگار پر پہنچنے والے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کا وفد کے ارکان پہلے سے موجود ہیں. وزیر اعظم عمران خان چند لمحوں میں پہنچ رہے ہیں اس یادگار پر، نامعلوم سپاہیوں کا مقبرہ، جہاں پر وزیر اعظم عمران خان پھول چڑھائیں گے. اسد یار خان آگاہ کیجیے گا، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے کچھ وفاقی کابینہ کے ارکان جو کہ موجود ہیں اس دورے میں وزیر اعظم کے ہمراہ. تو جیسے میں بتا رہا تھا کہ وزیر اعظم جو ہیں خراج عقیدت پیش کریں گے، یہاں پر پھول چڑھائیں گے، 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے گی. فوجی بینڈ جو ہے وہ اپنی دھنیں بجائے گا اور گارڈ آف آنر جو ہے وہ پیش کیا جائے گا. یہ ایک روایت ہے کہ جب بھی کرملن یا ماسکو کا جو ایک سرکاری دورہ ہوتا ہے تو مناظر دیکھ سکتے ہیں اسد یار، ہمارے ناظرین اس وقت مناظر دیکھ سکتے ہیں براہ راست. وزیر اعظم عمران خان یادگار پر پہنچ رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کی یادگار پر پہنچنے کے یہ براہ راست مناظر پاکستان ٹیلی ویژن کی اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کابینہ کے ارکان پہلے پہنچے، وزیر اعظم عمران خان اب اس یادگار پر پہنچ رہے ہیں. گمنام نامعلوم سپاہیوں کی یادگار پر وزیر اعظم عمران خان پھول رکھیں گے. ان کے مقبرے پر وزیر اعظم عمران خان ان کو خراج عقیدت پیش کریں گے. تمام ان سپاہیوں کو جنہوں نے دوسری جنگ عظیم کے دوران اپنی جان قربان کی تھی. وزیر اعظم عمران خان کو خوش آمدید کہنے کے لیے وہاں پر دستہ موجود ہے. وزیر اعظم عمران خان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا. اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ گمنام سپاہیوں کی یادگار پر وزیر اعظم عمران خان پھول رکھیں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اس موقع پر گارڈ آف آنر بھی پیش کیا جائے گا وزیر اعظم عمران خان کو، جبکہ وزیر اعظم عمران خان ایک وفاقی کابینہ کے ارکان کے ہمراہ اس یادگار پر 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کریں گے، جس کے بعد فوجی دھنیں بھی بجائی جائیں گی. معاون خصوصی قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف بھی وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ وزیر اعظم عمران خان یادگار پر پہنچ گئے ہیں. یہ وہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان تاریخی دورہ روس کے دوران آج پہنچے ہیں اس یادگار پر، ان گمنام سپاہیوں کی یادگار پر، جہاں پر وزیر اعظم عمران خان پھول رکھیں گے. اور اس وقت روسی حکام کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو اس کی تاریخ اور اس مقبرے کے حوالے سے آگاہ بھی کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان
दो रोज़ा दौरे पर पहुंचे मॉस्को गुज़िश्ता शब, जबकि आज वज़ीर आज़म इमरान खान यादगार पर हाज़िरी देंगे और वहां पर फूल रखेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त यादगार पर पहुंच चुके हैं। बराह रास्त मनाज़िर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान उन गुमनाम सिपाहियों को खिराज तहसीन पेश करेंगे जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम के दौरान अपनी जानों के नजराने पेश किए और अपनी जानें कुर्बान की। वज़ीर आज़म इमरान खान यादगार पर पहुंच चुके हैं। वफाकी वज़रा भी वहाँ पर मौजूद हैं। चौधरी फवाद हुसैन मौजूद हैं। असद उमर, शहबाज गिल और हमाद अजहर भी इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान यादगार पर पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप देख सकते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान रवाना हो रहे हैं उस यादगार की तरफ।
отсюда, пока я вас не видел. Окей, убираем. Все, пожалуйста, не ходите. Adil साहब इनको कहने रखो मेरा इनको This is our official one. This is the official one. This is the official one. Let him in. Just one. Yeah, just one. Please. Please. Please, forward. पीछे हो जाओ ना भी Speaker है ना? आगे भाग गया नाज़रीन, आपने मनाज़िर देखे वज़ीर आज़म इमरान खान